पैगामात मिलते हैं कि जागो और क्या करो, जागो और वॉच एंड प्रे, वॉच एंड प्रे, वॉच एंड प्रे। तो इस शाम को, इस रात को अक्सर खादमीन ने नाम दिया है वॉच नाइट, यानी कि जागने की रात। वॉच का जो मतलब होता है ना, उसका वॉच से वॉचमैन, वॉच से वॉचमैन, ही इज नॉट बॉस। वॉचमैन बॉस नहीं होता ना, वो तो एक मामूली सा शख्स होता है जिसको आते जाते वो बॉस को सलाम करता है, वो बैठा होता है, यानी कि खादम, यानी कि वी कैन से खादम। तो इस वॉच नाइट में जो बड़ा काम हुआ है ना, हम उसको थोड़े से लम्हे के लिए सीखेंगे। मैथ्यू 26:36 में लिखा है, उस वक्त यीशु उनके साथ गतसमनी बाग में आया। किस में आया? गतसमनी बाग में। पहली बात, एक स्पेसिफिक प्लेस है, खास जगह है। कौन सी है? खास जगह। और मैं जब इसको समझ रहा था, इसको मैं सीख रहा था, इस खुबरदमाम में, सऊदीया में बहुत सारी जगह हैं, पर खास जगह क्या है? चर्च। कोई भी चर्च है वो क्या जगह है? खास जगह है, मखसूस जगह है। और उस मखसूस जगह में हमारा रहनुमा, हमारा खुदावन, हमारा बादशाह सिर्फ और सिर्फ खुदावन यीशु मसीह नासरी होना चाहिए। आमीन। हमारा लीडर, हमारा रहनुमा खुदावन यीशु मसीह नासरी होना चाहिए। फिर आगे लिखा है, अपने शागिर्दों से कहा यहीं बैठे रहना। अपने शागिर्दों से कहा यहीं, पब्लिक से खुदावन ने बात नहीं की। उन 5000 लोगों से जिन्होंने रोटियां खाने के वो आदी थे या मौजज़ात को देखने के आदी थे, उनको खुदावन ने नहीं कहा। डिसाइपल्स, शागिर्दों को एक बड़े काम के अंदर खुदावन यीशु मसीह ने शामिल किया है। इसका मतलब है कि इंपॉर्टेंट काम के लिए, खास काम के लिए खुदावन यीशु मसीह खास लोगों को बुलाता है। खास लोगों को, आम लोगों को नहीं बुलाता। हम जो डिस्कस करते हैं, खास बातें डिस्कस करते हैं अपनी फैमिली से, फैमिली के इंपॉर्टेंट कामों को, तो हम खास लोगों से डिस्कस करते हैं। जैसे पुराने अहदनामा में इब्राहिम के बारे में लिखा है कि मैं अपनी बात को क्या इब्राहिम से पोशीदा रखूंगा। और फिर दानियल के बारे में लिखा हुआ है कि दानियल मेरा अजीज दोस्त है। खुदा की और दानियल की बात है, बाप इब्राहिम की और खुदा की बात है कि मैं उन सारी बातों को पोशीदा नहीं रखूंगा। इसी तरह पे यहां पर खुदावंद यीशु मसीह ने अपने शागिर्दों को साथ बुलाया और कहा कि जब तक मैं दुआ करने जा रहा हूं, यहां ठहरो, यहां ठहरो। ठहरना जो है ना, ये बड़ा मुश्किल काम है। कहीं रुकना जो है ना, बड़ा मुश्किल काम है। जैसे बच्चे जो हैं कहीं रुक नहीं सकते, तो अगर हम कहीं नहीं रुकते ना, हमारी नेचर भी ऐवान की तरह है, वो फुदकना है, घूमना है, भागना है, क्योंकि उसको समझ नहीं है, अभी छोटा बच्चा है। इसी तरह से खुदावंद यीशु मसीह ने जब आगे बात की है कि जब तक दुआ करके वापस ना आऊं तुम ठहरना। 37 वर्ष पढ़े प्लीज। पतरस और जब्दी के दोनों बेटों को साथ लेकर गमगीन और बेकरार होने लगा। किसको? पतरस को और जब्दी के बेटों। जब्दी बेटे कौन थे? याकूब और। अब मैं यहां पे जो बात सीख रहा था वो ये है, खुदावंद यीशु मसीह के 12 शागिर्द थे, 3 को क्यों बुलाया है? बाकियों को क्यों नहीं बुलाया? शायद बाकियों की रूहानी तौर पर इतनी मजबूत गिरफ्त ना हो। शायद यहां लिखा नहीं है, लेकिन हम अज्यूम कर सकते हैं ना कि जब 3 को बुलाया है, बाकी 9 को नहीं बुलाया, तो इसका मतलब है खुदावंद यीशु मसीह उन 3 लोगों को इस गम की हालत में, बेकरारी की हालत में, जो स्पॉटर हो सकते हैं खुदावंद यीशु मसीह के, वो पतरस है, यूहन्ना है और याकूब है। और मैं इस बात को जब यहां मैंने इसको सीखा ना, तो मुझे बड़ी खुशी की बात ये मिली, काश चर्च में हम ये 3 लोग हों जो खुदावंद के हुजूर बैठकर
खुदावंद के हुजूर आंसू बहा सकें, बेकरारी की हालत में, गम की हालत में। और आज भी खुदावंद यीशु मसीह बेकरारी की हालत में है। जैसे आज मैं सुबह अपने नक्शे से बात कर रहा था कि जब तक सामरी औरत ने खुदावंद यीशु मसीह को कबूल कर नहीं लिया था, खुदावंद ने उससे पहले कहा मैं प्यासा हूं, मुझे प्यास लगी हुई है, अपने घड़े से मुझे पानी पिला दे। जैसे उसने अपना इकरार कर लिया ना, आगे नहीं लिखा, चौथा बाब आप जो ना पढ़े ना, कहीं नहीं लिखा कि खुदावंद ने कहा कि मुझे प्याला भर पानी पिला दे। नो, अब भी खुदावंद बेकरार और गमगीन है उन लोगों के लिए जिनके पास कोई उम्मीद नहीं, जो खुदावंद यीशु मसीह को अभी तक नहीं कबूल किया, या उन लोगों के लिए बेकरार हैं जो खुदावंद यीशु मसीह को यहूदा अस्करियोती की तरह बेच देते हैं। क्योंकि रोमियो के खत में 8वें बाब में लिखा हुआ है कि खुदावंद यीशु मसीह अब भी बाप की दाहिनी हाथ बैठकर हमारे लिए शिफायत करते हैं। और मेरा ईमान है खुदावंद हमारे लिए शिफायत नहीं करते होंगे कि इसको अच्छे कपड़े मिल जाएं, रोटी मिल जाए, मकान मिल जाए, अच्छे बच्चे पढ़ जाएं, ये नहीं। खुदावंद यकीनन अब भी शिफायत कर रहे हैं हमारे लिए। इसका नाम बर्रा की किताबी याद में लिखा होना चाहिए। इसको खुदावंद यीशु मसीह का छोटा भाई और छोटी बहन होने का एजाज मिल जाए, आसमानी बाप का बेटा बनने का एजाज मिल जाए। और खुदावंद यीशु मसीह ने इन तीन लोगों को, जब हम इमाल की किताब पढ़ते हैं ना, तो इन तीनों शागिर्दों का जिक्र मोटे मोटे अल्फाज में, मोटी मोटी बातों में इनका होता है। और आप इसको पढ़ सकते हैं इमाल की किताब में, जब याकूब को उन्होंने मरवा दिया था, तो बाद में उस हुकूमत ने, उस वहां की हुकूमत ने पतरस को पकड़ने के लिए कोशिश की, लेकिन याकूब तो मारा गया, उसका तो कत्ल हो गया, लेकिन याकूब के कत्ल होने के बाद कलीसिया को होश आ गई। वहां पर लिखा हुआ है कि पतरस जेल में था, लेकिन कलीसिया उसके लिए शबो रोज बदिलो जान आहों के साथ, जैसे खुदावंद यीशु मसीह बेकरारी की हालत में, गम की हालत में थे, तब कलीसिया जाग उठी थी, उन्होंने पतरस को बचा लिया था। और अगर लोग वहां पे बेकरारी की हालत में, गम की हालत में, दुख की हालत में आके दुआ ना करते ना, तो पतरस भी हो सकता सफास्ती से मिट जाता। मेरे बहन भाइयों, 12 शागिर्द में से 3 चुने, और आगे चल के फिर पतरस ने भी इनकार कर दिया, फिर 2 ही बचे। यानी हम इस बात को इस तौर पे सीख सकते हैं, इस बेकरारी की हालत में, इस गम की हालत में कौन है जो ये गाता है कि पीछे मसीह के चलते रहें, आगे ही आगे बढ़ते रहें। कौन गाता है और कौन खुदावंद यीशु मसीह के साथ इस हालत में बैठकर दुआ करने के लिए तैयार होता है। 38 वर्ष में लिखा है, उस वक्त उसने उनसे कहा, मेरी जान नहायत गमगीन, यहां तक कि मरने की नौबत पहुंच गई, तुम यहां ठहरो और मेरे साथ वॉच नाइट, मेरे साथ वॉच नाइट, मेरे साथ जागो, मेरे साथ जागो। और आज की जो मेरी मेन वर्स है, हम इसको 41 पढ़ेंगे, जागो और दुआ करो। अब जब कोई शख्स जागता है ना, मैं आपको अपना पर्सनल एक्सपीरियंस बताना चाहता हूं। जब मैं पाकिस्तान जाता हूं ना, तो मैं अपनी मिसेस से 100 दफा पूछता हूं, किचन का दरवाजा बंद किया है, मेन गेट बंद किया है, लॉक किया है, किचन को बंद किया है कि नहीं किया। मैं इस पे भी यकीन नहीं करता। जब वो सब सो जाते हैं ना, फिर मैं उठता हूं, किचन को देखता हूं, मेन गेट को देखता हूं, ऊपर हमारी छत में ग्रिल्स लगी हुई है, उसको देख के आता हूं कि वो कुंडी लगी है कि नहीं लगी, ताला लगा है कि नहीं लगा। इट मीन कि जब कोई शख्स जागता है, ही फील इनसिक्योर, वो मुहताज होता है। उसको चोर, वैसे कहते हैं चोर के आने के लिए उसके अंदर होता है कि कोई चोर आए ना और मेरा कुछ ले ना जाए। यानी इन सिंपल वर्ड कि जब कोई शख्स जागता है, ही फील इनसिक्योर। और आज हम इनसिक्योर कैसे हैं, हम इस बात को थोड़ा समझेंगे। हम कैसे इनसिक्योर हैं? कई दफा हम बच्चों से इनसिक्योर होते हैं, कभी फैमिली से इनसिक्योर होते हैं, कभी ऑफिस से इनसिक्योर होते हैं। अगर ये सब चीजें भी हमारी सिक्योर हों,
تو کبھی کبھی ہمیں یہ ہوتا ہے کہ کہیں جاب نہ چلا جائے، کبھی کچھ اور نہ ہو جائے. لیکن سب سے بڑی جو انسیکیورٹی کی بات ہے وہ یہ ہے کہ کتنے لوگ روڈ پہ گھوم رہے ہیں جن کو پاس کوئی امید نہیں ہے، ان کی زندگی میں کوئی شادمانی نہیں ہے، ان کی زندگی میں نجات کا پیغام نہیں ہے، ان کی زندگی میں مخلصی ہے نہیں ہے. کیا ہم کبھی جاگتے ہیں ان کے لیے؟ کبھی سوچا ہم نے؟ کبھی خیال کیا ہے کہ میرا بھائی، میری بہن، میرا دوست، میرا آفس کا بندہ، میرا فلاں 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 شخص جو ہے وہ ابھی تک خداوند یسوع مسیح کے لہو میں نہیں چھپا ہوا؟ کیونکہ آسمان کے اوپر، زمین پر ایک نام ہے، اور وہ نام ہے خداوند یسوع مسیح ناصری. خداوند یسوع مسیح کے علاوہ نجات ممکن ہے نہیں. خداوند یسوع مسیح کے علاوہ مکتی ہے نہیں ہے. کیونکہ خداوند یسوع مسیح نے، آپ احبار میں پڑھیں، آپ خروج میں پڑھیں، خروج 7ویں باب سے لے کے 12 باب تک جب پڑھیں گے نا تو وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ بے عیب برا ہی قربانی صرف اس کی ہو سکتی تھی، اور زمین پر کوئی بے عیب خداوند یسوع مسیح کے علاوہ نہیں ہے. اس لیے ہمیں اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں جاگیں ان لوگوں کے لیے جو روحانی طور پر دکھوں کی حالت میں ہیں. ایک اور بات میں یوحنا متی کی انجیل کے 9ویں باب میں جب مفلوج خداوند یسوع مسیح کے پاس اس کو لے کر آئے تھے، تو میں ایک بڑی پتے کی بات آج آپ سے سیکھنا چاہتا ہوں جو آج دوپہر مجھے ملی ہے. وہ 4 لوگ آئے، خداوند یسوع مسیح نے اس سے کہا جا بیٹا تیرے گناہ معاف ہوئے. اگر عام شخص ہوتا تو وہ کہتا کہ میں بھائی شفا کی غرض سے آیا ہوں، یہ کیسا استاد ہے، یہ کیسا ڈاکٹر ہے، یہ کیسا اسپیشلسٹ ہے کہ میری آنکھ میں تو موتی آیا ہوا ہے، تو کیا رہا ہے. تو مجھے جو اس کا بھید آج ملا ہے وہ یہ ہے، جب بھی بیماری آتی ہے اور وہ بیماری سسٹین کرتی ہے، رکی رہتی ہے، وہ بیماری انسان کا ستیاناش کرنے تک پہنچ جاتی ہے، ایک لمحے کے لیے اپنے گھٹنے ٹیک کر اپنے گناہوں کا توبہ کر لیں، پربھو کے پاس آ جائیں، پربھو سے کہیں پربھو جی پلیز میری بے یقینی کا، میری بے ایمانی کا، میرے گناہ کا علاج کر دیجئے، میں شفا پا جاؤں گا. اور ایسے بائبل میں بارہا ہوا ہے کہ خداوند یسوع مسیح کے پاس لوگ آتے تھے اور خداوند یسوع مسیح ان سے کہتے تھے تیرے ایمان نے تجھے اچھا کر دیا، جیتی رہ ہے، پھر یہ گناہ نہ کرنا. بارہا یہ باتیں لکھی ہوئی ہیں. اس لیے میرے بہن بھائیوں، ہمیں آج ان لوگوں کے لیے جاگنے کی ضرورت ہے جو گناہ کی دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں. کیونکہ خداوند یسوع مسیح آج کی شام اسی لیے باغ گتسمنی میں آئے تھے، اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا تھا اے باپ ہو سکے یہ پیالہ ٹل جائے لیکن پھر بھی میری مرضی نہیں، کیا تیری مرضی پوری ہو. جو آپ چاہتے ہیں، آپ کی مرضی ہے کہ وہ کھویا ہوا آدم اور حوا جو عدن سے باہر نکالے گئے تھے، ان کو پھر آپ کی بادشاہت میں، آسمان کی بادشاہت میں، اس عدن میں دوبارہ لانے کے لیے پیدائش کی کتاب 3:15 میں جو لکھی نبوتی کلام ہوا تھا، خداوند یسوع مسیح وہ سارے پلان کا حصہ بنے. اگر ہم یہ کہنا خداوند یسوع مسیح وہ پلان بنے، وہ منصوبہ بنے، اس منصوبہ کے تحت خداوند یسوع مسیح نے اس کھوئے ہوئے آدم کو آج ڈھونڈ کر واپس عدن میں باپ کے پاس پہنچا دیا. تو اس میں سب سے پہلی بات یہ ہے، اگر ہمیں انسیکیور ہم ہیں تو پھر جاگنا ہے. اگر ہم سمجھ رہے ہیں ہم بڑے سیکیور ہیں، ہم بالکل محفوظ ہیں، ہمیں کوئی پرابلم نہیں، تو پھر بے شک ہم سو جائیں. جب تک ہم جسم کے اندر ہیں we are insecure. ہم خود ہو سکتے ہیں، ہمارا آفس ہو سکتا ہے، ہمارے لوگ ہو سکتے ہیں، ہماری بہنیں بیٹیاں ہو سکتی ہیں، کوئی نہ کوئی شخص انسیکیور ہو سکتا ہے. اور کلام اقدس میں یہ بات فرمائی گئی ہے، اس کے لکھا ہوا ہے کہ خدا نے ڈھونڈا کوئی رخنا میں کھڑا ہو اور وہ جاگے اور دعا کرے. رخنا میں کھڑا ہوئے، وہ جاگے اور دعا کرے. اور وہاں پہ لکھا ہوا ہے کہ خدا کو کوئی شخص نہ ملا.
12 शागिर्द थे, 3 को खुदावन साथ लेके आए और सारे शागिर्द जो हैं खराटे मार सो रहे हैं। और खुदावन यीशु मसीह ने पहली बार कहा जागो और दुआ करो, तुम मेरे साथ एक घड़ी भी ना जाग सके। और आज भी खुदावन हमसे बात करते हैं कि हमें जागने की अशद जरूरत है। ईसाया नबी के सेवा में 1 मिनट आ जाए प्लीज, 5वें बाब को देखें थोड़े वक्त के लिए। ईसाया नबी का सहीफा उसका 5वां बाब, यहाँ पर जागने की एक किस्म बताई गई है कि लोग क्यों जागते हैं। हम इस बात को थोड़ा सा समझ के आगे बढ़ेंगे। 11वीं आयत से मैं पढ़ूंगा, उन पर अफसोस जो सुबह सवेरे उठते हैं। हालांकि सुबह सवेरे उठना चाहिए, ज़बूर में लिखा है तड़के में ढूंढा यारा मेरे, लिखा ना कलाम ने, तड़के में ढूंढा यारा मेरे खुदाया। और खुदावन यीशु मसीह की बरकत पहले बाब की 35 आयत में लिखा हुआ है, खुदावन यीशु मसीह सुबह सवेरे उठते थे, बियाबान में जाते थे और जाकर दुआ करते थे। यहां पर खुदावन, यहां पर ईसा नबी के वसीला से ये बात हुई है, उन पर अफसोस जो सुबह सवेरे उठते हैं, ताकि नशाबाजी के दुआ के दर पे नहीं है, किसके लिए? नशाबाजी के दर पे हैं और रात को जागते हैं। रात को खुदावन यीशु मसीह ने 26 बाब में कहा है जागो और दुआ करो। और यहां पर लोग जागते हैं रात को और करते क्या हैं? आगे लिखा है जब तक शराब उनको भड़का ना दे, इसलिए जागते हैं। कलाम कहता है कि जागो और दुआ करो। और यहां पर लोग किस लिए जागते हैं? ताकि शराब के अंदर वो भड़क जाएं, यानी शराब में मतवाले हो जाएं। और पौलुस रसूल लिखता है कि शराब में मतवाले ना हो, बल्कि रूहानी गज़लें गाया करो, रूह से मामूर होते जाओ, प्रस्तुत करते जाओ, तमजीद करते जाओ। और यहां पर लोग शराब को भड़काने के लिए रातों के पहरों में जागते हैं। और फिर आगे लिखा हुआ है, आगे पढ़े प्लीज, लिखा है और उनके जश्न की महफिलों में बरबत। बरबत किस लिए है? दाऊद बादशाह ने बरबत बनाई थी, सतार बनाई थी, गिटार और सब चीजें इसलिए बनाई थी। 4000 लोग उसके साथ जाने वाले थे, प्रस्तुत के लिए थी। उस बेसिक समा को, उस बेसिक इंस्ट्रूमेंट को लोगों ने किस में बदल दिया है? शराब की हालत में। आगे लिखा है और बीन और शराब हैं, लेकिन वो खुदा के काम को जागते किस लिए हैं? शराब में मतवाले होने के लिए, भड़कने के लिए, शराब पीने के लिए, उसके नशा को बढ़ाने के लिए। और फिर आगे लिखा है कि और उनके हाथों कारीगरी में गौर नहीं करते। खुदा ने आपको हाथ दिए हैं, फॉर एग्जाम्पल तबला बजाने के लिए, फॉर एग्जाम्पल हारमोनियम बजाने के लिए, फॉर एग्जाम्पल गिटार बजाने के लिए। गला आपको खुदा ने क्यों दिया है? प्रस्तुत करने के लिए। और अगर खुदा न खास्ता किसी के गले के अंदर कैंसर हो जाए, क्या वो प्रस्तुत कर सकता है? इससे पहले कि गले के अंदर कुछ प्रॉब्लम हो, इससे पहले कि इन पोटों में कुछ प्रॉब्लम हो, हम इस गुगाई की हालत में और इस जहालत की हालत में, उस असीरी की हालत में। और आगे लिखा है कि उनके बुजुर्ग भूखों मरते हैं और प्यास से जलते हैं, बस पाताल अपनी हवस भड़काता है और अपना मुंह बेइंतहा फाड़ता है। और उनके शरीफ और आम लोग और गुगाई और जो कोई उन पर फख्र करता है उनमें उतर जाते हैं। ये रात जागने की बात है मेरे बहन भाइयों। थोड़ा सा आगे आते हैं, 22 आयत में आ जाए प्लीज, 5वें बाब 22 आयत में, वर्स 22। और उन पर अफसोस जो मैं पीने में जोरावर, उन पर अफसोस जो मैं पीने में और शराब मिलाने में पहलवान है। प्रस्तुत के लिए पहलवान नहीं है, सताइश गिटार बजाने के लिए, सितार बजाने के लिए, हमद करने के लिए, सना गाने के लिए वो क्या है? पहलवान नहीं है। और रिश्वत से आगे रिश्वत की बातें, बहुत सी और बातें हैं। तो एक बात यहां पर क्या है कि जागने का मकसद क्या है? जागने का मकसद क्या है? क्योंकि कलाम में लिखा हुआ है शराब में मतवाले ना बनो, बल्कि रूह से मामूर होते जाओ डेली बेस पे खुदा के पाक की कुदरत को
हासिल करते जाओ। तो जो इस समा में लोग हैं ना, उनकी हलाकत है कलाम के मुताबिक। आप इस पूरे बाब को पढ़ेंगे ना तो इसमें क्या है, कलाम के मुताबिक उनकी हलाकत है। और अगर हम रूह से मामूर होते जाएंगे तो फिर कोई याकूब, कोई पतरस, कोई यूहन्ना मौत की हालत में नहीं जा सकता। सो आज वॉच नाइट है। इस वॉच नाइट में जैसे मैं अक्सर एक मेरी बहुत बहुत पसंदीदा आयत है, नोहा की किताब निकाले, फिर दूसरा बाप निकाले। नोहा दूसरा बाप में मेरी बड़ी पसंदीदा आयत है। मैं इसको अक्सर बोलता रहता हूँ। और यहाँ पे लिखा क्या है, दूसरे बाप 18वें आयत में, लेमेंटेशन चैप्टर 2 वर्स 18, उनके दिलों ने खुदावन से क्या किया, फरियाद की है। आए दुख्तरे स्याऊन की फसील शबो रोज आंसू नहर की तरह जार रहे। शबो रोज मीन कि रात के पहरों में, रात के और दिन के पहरों में कलीसिया को, दुख्तरे स्याऊन मीन कलीसिया को शबो रोज आंसू बहाने की जरूरत है। और लिखा है तू बिल्कुल आराम ना करे। तेरे पास आराम की बात नहीं है, तेरे पास सोने की बात नहीं है। रूहानी बात मैं कह रहा हूं, तुझे वॉच एंड प्रे की बात है। तूने बिल्कुल चौकीदार की तरह देखते रहना है, क्योंकि मत्ती की इंजील के 25 बाब में लिखा हुआ है कि जब उन 5 कुमारियों ने जो सुस्त थी, उनको नहीं पता कि दुल्हा आ गया है, और जब शोर मचाना तो अपनी मोमबत्तियों को, अपनी मशलों को, अपने उन दियों को दुरुस्त करने लगी। तो पहले क्यों दुरुस्त की है, पहले क्यों तेल डाला, पहले एक्स्ट्रा तेल क्यों रखा। हर चीज जो है वहां पर सुस्ती, काहली का समा नजर आता है। इसलिए दुल्हा आ गया और दरवाजा बंद हो गया। इसलिए यहां पर जो बात है कि कलीसिया जो है शबो रोज आंसू बहाने वाली हो। कलाम लिखा है जो आंसुओं से बोता है वो खुशी से काटता है, और जो आंसुओं से नहीं बोता वो खुशी से भी नहीं काटता। वो काटता जरूर है पर रोता हुआ काटता है, मुसीबत में रह के काटता है। और फिर आगे लिखा है तू बिल्कुल आराम ना करे, तेरी आंख की पुतली आराम ना करे। उठ रात के पहरों के शुरू में फरियाद कर, खुदा के हजूर अपना दिल उंडेल दे। और अपने बच्चों की जिंदगी के लिए, बच्चे डजंट मीन कि जो आपके बच्चे हैं, जो छोटे बच्चे हैं, बच्चे वो लोग हैं जो समझ के साथ खुदावंद के पास नहीं आते, खुदावंद को कबूल ही नहीं करना चाहते। जैसे मत्ती की इंजील लिखा है कि खुदावंद की बादशाही को बच्चे की तरह कबूल कर लो। ऐसे लोगों के लिए शब रोज आंसू बहाते रहना है, दुआ करते रहना है, वॉच एंड प्रे, वॉच एंड प्रे। और सिर्फ देखना है कि ये शख्स खुदावंद के पास कब आ जाए। इसको खुदावंद के पास लाने के लिए जितनी कोशिश हम कर सकें हमें करने की जरूरत है। आंखें बंद नहीं रखनी, आंखें बंद नहीं रखनी, खुली आंखों से देखना है, फरियाद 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 मिन्नत करते रहना है। कभी ये नहीं कहना कि खुदावंद ये तो मारी जाए तो अच्छा है, नो नो, कभी ये नहीं कहना। खुदावंद कहना खुदावंद प्लीज इस बंदा को अपनी निजात मखलसी, क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह ने उस प्याले को जो गमों से भरा हुआ था, बलियों से भरा हुआ था, दुखों से भरा हुआ था, गुनाहों से भरा हुआ था, पूरे जहान के गुनाह उसके अंदर थे। और खुदावंद यीशु मसीह ने बाप से कहा, एक दफा कहा, अगर बाप हो सके तो ये प्याला मुझसे टल जाए, फिर मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी मर्जी, मेरी मर्जी नहीं तेरी मर्जी। क्योंकि खुदावंद यीशु मसीह प्लान ऑफ सल्वेशन है, मंसूबा है निजात का। इसलिए आज हमें क्या करना है, आज हमारे लिए क्या क्या सबक है कि हम कितना वॉच एंड प्रे करते हैं, कितना बच्चों के लिए रोते हैं, कितना उन लोगों के लिए। जैसे मैं आपको एक बड़ी मजे की बात आज बताना चाहता हूं, दुख से बात बताना चाहता हूं। मुझे सुबह से शाम तक पता नहीं कितने लोग मैसेज करते हैं कि मेरा कैंसर डायग्नोज हुआ है, कैंसर डायग्नोज हुआ है। पता मैं आपको क्यों ये बात बता रहा हूं, जिसको कैंसर होता है ना, उसका बाप मां
سیٹسفائی ہو جاتا ہے، اب یہ 1-2 مہینے بعد نا چلا جائے گا. ابلیس بھی خوش ہوتا ہے اس بات سے. کسی کو کینسر کر کے نا ابلیس خوش ہو جاتا ہے. پتہ کیوں؟ کیونکہ ابلیس اس کو خدا کی بادشاہت میں جانے کے لیے ایک بیماری کو سامنے لے کے آتا ہے تاکہ نہ یہ اقرار کر سکے. جس کو منہ کا کینسر فار ایگزامپل ہے، وہ کیسے اقرار کرے گا منہ سے خدا یسوع مسیح نجات کا بانی ہے؟ تو میرے بہن بھائیوں، چلائیں، روئیں، دعا کریں، راتوں کے پہروں میں فریاد کریں. آنکھ کی پتلی آرام کو اس کو آرام نہیں کرنا چاہیے، اس کو آنسو بہانے چاہیے، رونا چاہیے، فریاد کرنی چاہیے. اور آج کے دن مجھے جو ایک بہن کا میں تھا، اس کے شوہر کی بیک بون میں جو پتہ نہیں L5 پتہ نہیں کون سے ورٹیکلز ہوتے ہیں، اس کے اندر پرابلم ہوا ہے اور ڈاکٹر نے کہا ہے کہ یہ کینسر کی طرف اس کا سامان جا رہا ہے. کیا ہم اس کو بچا نہیں سکتے؟ اگر پاسٹر سوداگر صاحب، پاسٹر اینڈریو صاحب جو اولڈ ایج میں تھے، 74-75 پاسٹر اینڈریو ہیں، اگر خدا نے اس کو ایسے چٹکی بجاتے، بائی پاس ہوا، ڈائلسس ہوا، بند آؤٹ کیا، پھر بھی کھڑا ہو گیا ہے. یہ عام سی بات نہیں ہے. یہ لوگوں نے کتنے ایمانداروں نے انڈیا میں، پاکستان میں، کینیڈا میں، بحرین میں، دنیا جہاں میں وہ ایک پاپولر خادم ہیں. کتنوں نے آنسو بہائے ہوں گے اور وہ بندہ خدا یسوع مسیح کے فضل سے صحت مند ہے. کیا ہم کسی کے لیے آنسو نہیں بہا سکتے؟ کسی کو موت سے نہیں نکال سکتے؟ کسی کو گناہ سے نہیں نکال سکتے؟ کسی کو بدی سے نہیں نکال سکتے؟ کسی کے لیے دعا نہیں کر سکتے؟ ایک کام ہے صرف واچ اینڈ پرے. دیکھیں غور سے، سمجھ سے. جیسے رڈار فوکس کرتا ہے نا، زوم کرتا ہے فوکس، ایسے زوم کر کے کسی پاسٹر سوداگر کو آپ بچا سکتے ہیں. نو کوئی اس میں شک نہیں ہے. ہی از اے ویک، ابھی وہ فزیکلی ویک ہے، لیکن خدا نے اگر اس کے لمس کو بحال کر دیا ہے، اس کے دل کو بحال کر دیا ہے، یہ ویکنس ہے خدا یسوع مسیح کے نام سے یہ بھی جلدی چلی جائے گی. کیونکہ ہمیں پتا ہے کہ ان لوگوں کو جو زندگی کے لیے کوچوں میں بھوک سے مدہوش پڑے ہیں، خدا کے حضور دستے دعا بلند کرنے کی ضرورت ہے. اسی لیے خداوند یسوع مسیح نے کہا ہے جاگو اور دعا کرو، تاکہ اب جو شخص دعا نہیں کرتا، اس کا مطلب ہے کہ اس آیت کے مطابق اگر ہم اس کو غور سے پڑھیں نا، جاگو اور دعا کرو تاکہ، اردو میں لکھا ہے تاکہ آزمائش میں، سمپل بات ہے، سمجھانے کی ضرورت نہیں ہے. جو دعا نہیں کرتا وہ آزمائش اس کو پلیٹ میں اس کے سامنے ہوتی ہے. میں لاسٹ 2 ہفتے پہلے میں بات آپ سے کی تھی کہ داؤد بادشاہ کو جو دن میں 7 بار خدا کی پرستش کرتا تھا، اس دن اس نے کیوں نہیں کی ہوگی؟ جس دن اس نے ہتھیرے کی وجہ سے اس نے کوئی گناہ کیا تھا. اس کا مطلب ہے اگر ہماری آنکھیں خدا پر لگی رہیں اور ہمارے قدم خدا کے گھر میں، خدا کی حضوری میں رہیں، پھر ہم آزمائش نہیں پڑے گی. آزمائش کب آتی ہے؟ جب خدا سے دوری ہے، خدا کے گھر سے دوری ہے، خدا کے کلام سے دوری ہے، خدا کی حضوری سے دوری ہے. خدا کے پاس نہ آنے سے، خداوند کے پاس نہ آنے سے ہماری زندگی میں گناہ انتظار میں ہوتا ہے. جیسے پیدائش 4 باب میں خدا نے قائن سے کہا، فیس ٹو فیس بات کی تھی کہ اگر تو توبہ نہیں کرے گا تو گناہ دھوکا بیٹھا ہے، دروازے میں بیٹھا ہے، اور تیرا وہ کیا ہے، باہر کا مشتاق مل کے بیٹی اس کے لیے وہ خواہش کر رہا ہے کہ یہ نہ توبہ کرے، اور گناہ کیا آتا ہے تو غالب آتا ہے، اور جب گناہ غالب آتا ہے تو پھر موت کو پیدا کرتا ہے. اور ہم موت کا مقابلہ تب کر سکتے ہیں جب ہم خدا کے حضور واچ اینڈ پرے. کیا؟ واچ اینڈ پرے، واچ اینڈ پرے، واچ اینڈ پرے. اس لیے ان 2 مہینوں میں بڑی زبردست کام خدا نے کیے ہیں. 2 خاتموں کو بچایا، سسٹر مانیکا کے ہسبینڈ کو بچایا،
بڑے سارے اور معجزات ہیں جو خدا نے کیے. یہ میرا ہاتھ فریز تھا, پورا پکا فریز تھا, خدا نے کیسے زبردستی کر دیا. دیکھ لو چیک کر لو, آپ کے سامنے ہے کیسے ٹھیک ہو گیا ہے, صرف یہاں پہ محنت کرنے کے وسیلہ سے. اس لیے میرے بہن بھائیوں, آج شارٹ بات میں آپ سے کروں گا کہ اگر جسم کمزور بھی ہے, آگے کیا لکھا ہے, روح جو ہے نا آپ کی, وہ اس کو پورا فٹ ہونا چاہیے. عمر 70 سال ہے, 80 سال ہے, 100 سال ہے, روح مستعد ہونی چاہیے. جسم بے شک کمزور ہے, کوئی بات نہیں, نہیں چلا جا رہا کرسی پہ بیٹھ جاؤ, نہیں اٹھا جا رہا لیٹ لیٹ دعا کر لو, نہیں چلا جا رہا تو نہیں گھٹنوں کے بل ہو سکتے کھڑے ہو کے دعا کر لو, نہیں کھڑے ہو سکتے بیٹھ کے دعا کر لو, نہیں بیٹھ سکتے لیٹ کے دعا کر لو. روح کو جو ہے مستعد ہونا چاہیے. روح کی بحالی سو امپورٹنٹ ہے. بے شک جسم بوڑھا ہو گیا ہے, جسم ڈاگر ہو گیا ہے ایج کے بڑھنے سے, لیکن ہماری روح جو ہے وہ خدا کی روح کے ساتھ ملی رہنی چاہیے. اس لیے یہاں پر خداوند یسوع مسیح نے اپنے شاگردوں کو کہا جاگو اور دعا کرو تاکہ آزمائش میں نہ پڑو. روح تو مستعد ہے مگر جسم کمزور ہے. آگے 42 آیت پڑھے پلیز, ورس 42. پھر دوبارہ اس نے جا کر یوں دعا کی, آئے میرے باپ, اگر یہ میرے پیے بغیر نہیں ٹل سکتا تو تیری مرضی پوری ہو. اور انہیں آ کر پھر سوتے پایا کیونکہ ان کی آنکھیں نیند سے بھری تھی. میرے بہن بھائیوں, نیند جو ہے نا, انسان لکھا ہے کہ نیند انسان کو چتھڑے پہناتی ہے. چتھڑے پہنانا مطلب کیا ہے, اس کو غربت میں لے جاتی ہے. اور جو شخص روحانی طور پر نیند کی حالت میں رہتا ہے, ان 5 کماریوں کی طرح ان کے لیے دروازہ بند ہو جاتا ہے, مفلسی میں رہتا ہے, تکالیف میں رہتا ہے, روحانی طور پر بھی اور جسمانی طور پر بھی. اور پھر انہیں چھوڑ کے پھر خداوند کے پاس پھر وہ تیسری بار دعا کی, وہی الفاظ بولے, اور جب واپس آیا تو پھر خداوند نے کہا اب سوتے رہو اور اب آرام کرو. میرے بہن بھائیوں, اس سارے سما کو جو ہم ایک یادگاری کے طور پہ ہم اس سما کو مناتے ہیں, آج میرا اور آپ کا اس میں پرسنل کردار کیا ہے؟ کتنا ہم جاگتے ہیں, کتنا ہم سوتے ہیں, کتنا ہم جاگتے ہیں, کتنا ہمارا درد ہے. کیونکہ آج کے دور میں کوئی بائبل جہاں سے کھولتا ہوں نا, مجھے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ خداوند یسوع مسیح اپنے کہے ہوئے کے مطابق بہت جلدی آنے کو ہے. لاسٹ ویک ہم نے یہ بات کو سیکھا تھا کہ اسرائیل کے بقیہ کو جمع کر لو. تو آج قوموں کے لیے, امتوں کے لیے, ان لوگوں کے لیے جو موت کے سایہ کی وادی کے اندر ہیں, ان کے لیے دستے دعا بلند کرو. اور جب ہم کسی کے لیے دعا کریں گے, خداوند یسوع مسیح جسمانی طور پر اس کے پاس جائیں گے, اس کو چھوئیں گے, اس کو شفا دیں گے, اور پھر وہ شخص پوچھے گا میں کیسے اچھا ہو گیا ہوں, اور وہاں پر خداوند یسوع مسیح اس سے بات کریں گے اور اس کی زندگی بدل جائے گی. ہمارا کام کیا ہے؟ جسٹ خدا کے حضور بولتے رہنا, پکارتے رہنا, بات کرنا. اور اس کے لیے چھوٹی سی بات میں نے آج آپ سے کہی ہے, جاگو اور جو جاگنے کی بات میں نے آپ کو عیسائی نبی کے صحیفہ میں بات کی ہے, اس سے اگر کوئی شخص ویسے کام کرتا ہے, ہم اس کو نہیں کہہ سکتے, نہیں بول سکتے, اور اس کے لیے دعا تو کر سکتے ہیں, پھر دعا کر سکتے ہیں. ہمارا ایک بہایا ہوا آنسو خدا کے حضور گراں قدر ہے. مکاشفہ میں لکھا ہوا ہے کہ خدا ہماری دعاؤں کو سونے کے پیالوں میں محفوظ رکھتا ہے, اور پھر جب خداوند پیالہ وہ انڈیلتا ہے نا, تو پھر لازر زندہ ہوتا ہے, یار کی بیٹی زندہ ہوتی ہے, بیوہ کا بیٹا زندہ ہوتا ہے, پاس ڈائٹیوں ٹھیک ہو جاتا ہے, پاس اسباغہ ٹھیک ہو جاتا ہے, اور بڑے سارے کینسر کے لوگ جو ہیں وہ شفا پا جاتے ہیں. اس لیے
آج تھوڑی سی بات ہم سمجھ کے ساتھ سیکھیں گے. جاگو اور دعا کرو. بس اگر ہم نہیں جاگتے سوئے رہتے ہیں تو پھر میں آپ کو بس ڈھونڈ کے بتا دوں گا, نیند ہمیں چتھڑے پہناتی ہے, چتھڑے پہناتی ہے. پھٹے کپڑے, پھٹے بول, پورے کو بول ہونے کے. اچھی بات ہے پھٹے کپڑے پہننا, شرم کی بات ہے, اسلام کے مطابق شرم کی بات ہے, دکھ کی بات ہے. کیسے؟ صرف نیند کے وسیلہ سے. اس لیے آئے اپنے قدموں پہ کھڑے ہوں گے, ہم اس بات کو آج سمجھیں, اس سما کو جو خداوند یسوع مسیح نے گتسمنی باغ میں اپنے شاگردوں سے بات کی, ہم صرف جاگیں اور دعا کریں. خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو کثرت. جیکا بھائی پلیز آئیں گے, جیکا بھائی آئیں گے, ہم آئیں, آپ پلیز دعا کریں, پھر ہم اگلے حصہ میں آئیں گے.